अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलि सय्यदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व बारिक वसल्लम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ मौलाना रसूलुल करीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन इकराम, एक इम्पोर्टेंट मैसेज जो रसूलुल्लाह उम्मत के लिए आखिरी हज के दौरान हुक्म किया था कि आज जो यहाँ मौजूद है वो जो यहाँ नहीं मौजूद है उन तक पहुँचा दें, और जो उस वक्त नहीं होंगे आने वाले लोगों तक पहुँचा दें। तो ये खुतबा जो ना मैं मस्जिद नबवी से आप तक ये पैगाम पहुँचा रहा हूँ। आप देख रहे हैं कि पीछे मस्जिद नबवी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ये पैगाम यही जगह से पहुँचाना बहुत मुनासिब था, इसीलिए मैंने इस जगह का इंतखाब किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये खुतबा 9 ज़िलहज 10 हिजरी को मैदान अरफात में रसूलुल्लाह हज का आखिरी खुतबा इरशाद फरमा रहे थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ लोगो सुनो, मुझे नहीं लगता कि मैं अगले साल मैं तुम्हारे दरमियान मौजूद होऊंगा। मेरी बातों को बहुत गौर से सुनो और इन बातों को उन लोगों तक पहुंचाओ जो यहाँ नहीं पहुंच सके। पॉइंट नंबर 1। पॉइंट नंबर 2 में आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ लोगो, जिस तरह ये आज का दिन, ये महीना और ये जगह इज़्ज़त व हुर्मत वाले हैं, बिल्कुल उसी तरह दूसरे मुसलमानों की ज़िंदगी, इज़्ज़त और माल हुर्मत वाले हैं। तुम इसको नहीं छेड़ो, बल्कि तुम नहीं छेड़ सकते, उनको डिस्टर्ब नहीं कर सकते। पॉइंट नंबर 3 में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों के माल और अमानतें जो तुम्हारे पास है उनको वापस कर दो। पॉइंट नंबर 4 में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी को तंग ना करो, किसी का नुकसान ना करो, ताकि तुम भी महफूज रहो। यहाँ पे सिर्फ ये पैगाम, सिर्फ ये पॉइंट खाली मुसलमानों के लिए नहीं है, पूरी मखलूक के बारे में है कि किसी को तंग मत करो, अल्लाह की मखलूक में से किसी को भी, और किसी के माल का नुकसान मत करो, ताकि तुम भी महफूज हो। तुम्हारी हिफाजत तुम्हारी ये अमल में मौजूद है। पॉइंट नंबर 5 में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, याद रखो तुमने अल्लाह से मिलना है, अल्लाह ताला तुम्हारे अमल के बारे में सवाल करेंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यह हमेशा हमको याद रखना चाहिए। पॉइंट नंबर 6 में अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने सूद को ख़त्म कर दिया है, इसलिए आज से सारा सूद ख़त्म कर दो, लोगों को माफ़ कर दो, जिसके पास सूद आना है उनको माफ़ कर दो। अब रसूलुल्लाह ने ये नहीं फरमाया कि फ़लाँ मुल्क में सूद जायज़ है, फ़लाँ मुल्क में फ़लाँ कंडीशन में नहीं। अल्लाह ताला ने कम्प्लीटली एनी कंडीशन में सूद को हराम करार दे दिया है और उसके करीब नहीं जाने का हुक्म दिया है। पॉइंट नंबर, बहुत सारे लोग जो है ना पैसे खिला के फालतू लोगों से फतवे ले लेते हैं कि फ़लानी जगह सूद जायज़ है, फ़लानी जगह सूद फ़लाना कंडीशन में। इससे बचो, ये रसूलुल्लाह का और अल्लाह का हुक्म है और रसूलुल्लाह का पैगाम है, और रसूलुल्लाह जब तक कुछ भी नहीं कहते, जब तक अल्लाह ने उनको हुक्म नहीं दिया, वो अपने नफ्स से कोई बात नहीं करते थे। पॉइंट नंबर 7 में अल्लाह के रसूल ने फरमाया, तुम औरतों पर हक़ रखते हो और औरतें तुम पर हक़ रखती हैं। जब वो अपने हुकूक पूरे कर रही हैं, तुम इनकी सारी जिम्मेदारियां पूरे करो। औरतें तुम्हारी ग़ुलाम नहीं हैं। फिर औरतों के बारे में फरमाया कि औरतों के पॉइंट नंबर 8 में अल्लाह के रसूल ने फरमाया, औरतों के बारे में नरमी रखो,
نرمی کا رویہ قائم رکھو کیونکہ وہ تمہاری شراکت دار ہیں، پارٹنر ہیں اور بے لوث خدمتگار رہتی ہیں، یعنی وداؤٹ اینی لالچ وہ تمہاری خدمت کرتی ہے، تمہارے بچوں کی خدمت کرتی ہے، اور ان کی رسپیکٹ کرو، ان کی عزت کرو، ان کے ساتھ نرمی کا معاملہ رکھو۔ پھر پوائنٹ نمبر 9 میں اللہ تعالیٰ کے رسول نے فرمایا کبھی زنا کے قریب بھی مت جانا، کبھی زنا کے قریب بھی مت جانا۔ پوائنٹ نمبر 10 میں اللہ کے رسول نے فرمایا اے لوگو میری بات غور سے سنو، صرف اللہ کی عبادت کرو، 5 فرض نمازیں ادا کرتے رہو، رمضان کے روزے رکھو اور زکوٰۃ ادا کرتے رہا کرو۔ اگر تمہاری استطاعت ہے، فائنانشیلی تمہارا اسٹیٹس ہے، تمہارا فائنانس تم کو پرمٹ کرتا ہے، تمہارے حالات تم کو اجازت دیتے ہیں، تو تم حج کرو۔ پھر اللہ کے رسول نے پوائنٹ نمبر 11 میں فرمایا ہے کہ ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، تم سب اللہ کی نظر میں برابر ہو، برتری صرف تقوی کی وجہ سے ہے، یعنی اللہ کی نظر میں کوئی گورے کی کالے کے اوپر فوقیت نہیں ہے، کالے کی کسی گورے کے اوپر فوقیت نہیں ہے، کوئی عرب کی عجم پہ فوقیت نہیں ہے۔ اللہ کی نظر میں ہم سب برابر، مسلمان بھائی بھائی ہیں اور اللہ کی نظر میں سب برابر ہیں۔ صرف تقوی ایک ایسی چیز ہے جو اللہ سے زیادہ ڈرا اور ڈر کے اپنے اعمال درست رکھا اور اللہ کو راضی کرا، تو وہ بیس پہ آپ کی برتری ممکن ہے، آپ کے درجات بلند ہوتے ہیں، ادروائز سب برابر ہے۔ پوائنٹ نمبر 12 میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یاد رکھو تم کو ایک دن اللہ کے سامنے اپنے اعمال کا آنسر کرنا ہے، یعنی جواب دینا ہے، جواب دینے کے لیے حاضر ہونا ہے۔ خبردار رہو میرے بعد گمراہ نہ ہو جانا۔ پوائنٹ نمبر 13 میں اللہ کے رسول نے فرمایا یاد رکھنا میرے بعد کوئی نبی نہیں آنے والا ہے اور نہ ہی کوئی نیا مذہب لایا جائے گا اللہ کی طرف سے، میری باتیں اچھی طرح سے سمجھ لو۔ پھر پوائنٹ نمبر 14 میں اللہ کے رسول نے فرمایا میں تمہارے لیے 2 وزنی گرا قدر چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، ایک ہے کتاب اللہ اور دوسرے ہے اطرت ہی، وہ اطرت ہی میری اطرت، یعنی قرآن اور میری اطرت۔ اگر تم ان کی پیروی کرو گے، ان کو فالو کرو گے تو کبھی بھی گمراہ نہیں ہوں گے۔ اب رہا بات ہمارے مسلمانوں نے ٹکڑے کر لیے ہیں، اگر ایک دوسرے کو بھائی بھائی سمجھتے تو بھائی بھائی میں ٹکڑے نہیں ہوتے۔ مسلمانوں نے فرقے بنا کے فرقہ پرستی کر کے ٹکڑے کر لیے ہیں اور آپس میں کئی قسم کے جھگڑے پال لیے ہیں۔ اب رہی بات گمراہی کی، یہ فرقے بنانا گمراہی نہیں تو کیا ہے؟ اور فرقے بننا شروع ہوئے، ایک سنی فرقہ بن گیا جو میجورٹی ہے مسلمانوں کا، اور ایک فرقہ ہے شیعہ کا۔ اب یہ دونوں مل کے یہ 2 چیزوں میں سے ایک چیز بانٹ لی ہے، قرآن سنیاں لے کر چلے گئے اور اطرت کو شیعوں کے حوالے کر دیا ہے، اگرچہ کہ دونوں کو فالو کرنا کنڈیشن ہے۔ اب قرآن سنیاں لے کے گئے ہیں لیکن تاخچے میں رکھ دینے کے لیے، کسی کی موت پہ پڑھنے کے لیے، اکثر کا یہ حال ہے۔ ان میں سے کئی ایسے لوگ بھی ہیں جو قرآن روز پڑھتے ہیں۔ آیت نمبر 15 پوائنٹ نمبر 15 میں اللہ کے رسول نے فرمایا سنو تم لوگ جو موجود ہو اس بات کو آگے لوگوں تک پہنچاؤ اور وہ پھر آگے لوگوں کو پہنچائیں، اور یہ پاسبل ہے، یہ ممکن ہے کہ بعد آنے والے میری بات کو پہلے والوں سے زیادہ بہتر سمجھ کر عمل کریں۔ پھر پوائنٹ نمبر 16 میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آسمان کی طرف اپنا چہرہ اٹھایا اور کہا